अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग JNK का एक और शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। यही उम्मीद और यही दुआ कि अल्लाह हमारे सभी नाजरीन को खुश व खुर्रम रखे, सेहत व सलामती में रखे। और आपसे भी यही दुआ कि जब आप दुआओं के लिए अल्लाह के हुजूर अपने हाथ फैलाएं तो हम को भी अपनी दुआओं का हिस्सा बनाएं। आज मंगलवार है 8 फरवरी सन 2022 और आज के इस लाइव शो में जो शुरुआत है इस प्रोग्राम की एक खुशाइंद बात से करते हैं। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर जनाब मनोज सिन्हा साहब का एक बयान कल शाम को मंजर-ए-आम पे आया, जिसमें उन्होंने इस बात का इशारा दिया कि अगर कोविड के जो केसेस हैं उनकी जो मजमूई सूरत हाल जो है कोविड की, अगर इसमें बतदरीज बेहतरी के जाहिर हुई तो अगले 15 रोज़ के बाद तालीमी इदारों का जो है एक संजीदगी से गौर किया जाएगा कि उनको दोबारा खोला जाए। ये खुशाइंद बात है और ख़ास करके उन वालिदैन के लिए राहत का सामा है इस खबर में जो पिछले कई माह से क्या कई सालों से अब बच्चों को अपने घरों में ही अपने सामने पा रहे हैं। और कहा जाए तो बच्चे जो हैं तालीम व तरबियत से बिल्कुल रोशनास रहे इस दौरान भी ऑनलाइन पढ़ाई के ज़रिए, लेकिन एक चीज़ हमेशा जहन में रहती है कि कुछ चीज़ें इंसान बच्चा जो है वो स्कूल के माहौल में ही रहकर सीखता है। स्कूल में जो चीज़ें जो तरबियत एक बच्चे को होती है हासिल होती है वो तरबियत शायद घर के माहौल में रह के उससे हासिल ना हो। और ऊपर से ये जो इंटरनेट की हम ब्लेसिंग कहेंगे, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल भी बहुत बार किया देखने को मिला है, जहां पे बच्चे इसका गलत इस्तेमाल करते हैं। और आज इसी ज़मन में भी एक आलमी तौर पे बहुत सारे ममालिक में एक दिन मनाया जा रहा है सेफर इंटरनेट डे, जिसमें बच्चों को इंटरनेट के गलत इस्तेमाल से रोकने के लिए बहुत सारे इक़दामात करने की ज़रूरत पे जोर दिया जाता है। हमारे यहाँ पे भी बच्चों को जो है इस ज़मन में बहुत उनके पेरेंट्स को ज़रूरत है कि वो बच्चों की तरफ ख़ास तवज्जो दें ताकि वो इस इंटरनेट की जो वबा है, इंटरनेट की जो मुज़र असरात है, उनसे उनके बच्चे जो हैं महफूज रह सकें। और बच्चों के लिए ये बड़ी खुशी की बात होगी कि अगर इंशाल्लाह 15 दिन के बाद इस पर एक फ़ैसला लिया जाता है, स्कूल खोलने का फ़ैसला किया जाता है, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो दिल में जो दबी हुई है ख्वाहिशें वो उभर के आएंगी और बच्चों के चेहरे पे एक रौनक बिखर जाएगी और बच्चे स्कूल जो हैं फिर से आबाद हो जाएंगे इंशाल्लाह। और इस पे मुझे निदा फाजली साहब का एक शेर याद आया कि बच्चों के छोटे हाथों को चांद सितारे छूने दो, बच्चों के छोटे हाथों को चांद सितारे छूने दो, 4 किताबें पढ़कर ये भी हम जैसे हो जाएंगे। आज के प्रोग्राम में मैं रहूंगा आपके साथ डॉक्टर जावेद, और आज मेरे साथ एक नई और नफीस एंकर है जिनका नाम भी नफीसा है। अस्सलाम वालेकुम नफीसा। वालेकुम अस्सलाम जावेद साहब, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अच्छी हूँ। आज पहली बार आपसे मुलाकात करने का शर्फ हासिल हो रहा है। इंशाल्लाह दुआ करते हैं कि आखिरी ना हो। बेशक बेशक। और ये मेरे काफी खुशबख्ती की बात है कि आपके साथ मैं इस शो में आपके साथ आकर यहाँ पे शो होस्ट करने का मौका मिल रहा है। हमारे लिए इत्मीनान की बात है। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे। और गुड मॉर्निंग JNK में आप नई ही दाखिल हुई हैं इस फैमिली का, हालांकि इस फैमिली का आप हिस्सा रही हैं। पहले आपने बरमला इजहार किया जब हमारी मीटिंग हुई कि आप इस प्रोग्राम को वॉच कर रही थी बहुत दिनों से और आपके दिल में भी बड़ी ये उमंग थी कि कहीं मैं एक बार उस तो कैमरा के उस साइड से कैमरा के तो कैसा फील हो रहा है आपको जब आप कैमरा के इस तरफ हैं? माशाल्लाह माशाल्लाह, मतलब शायद मैंने सोचा नहीं था कि मेरा ये सपना कभी पूरा हो पाएगा। मुझे लगता था कभी एक बार 2 बार मत कभी मिलेगा मौका, लेकिन ऐसे इस तरह से सोचा नहीं था। मतलब मैं बयान नहीं कर सकती कि मेरे लिए कितनी खुशी की बात है। अल्लाह का शुक्र है। सपने देखने चाहिए, ख्वाब देखने चाहिए। जब भी ख्वाब हम देखेंगे तभी उनको हम पूरा करने के लिए कोशिश करेंगे। बेशक हमें ख्वाब तो देखने, हमें उम्मीद तो चांद सितारों की करनी है, तभी जाकर हम कहीं कुछ आगे हासिल कर सकते हैं। हमें रखना है अपने अपने अपने
ख्वाबों को पूरा बुलंद रखना है। अल्लाह ताला आपके पूरे सारे ख्वाब पूरा करें इंशाअल्लाह। और हम ये उम्मीद करते हैं कि जो हमारे नाज़रीन हैं उनमें से बहुत सारे बच्चे, नौजवान जिनके ख्वाब हैं, अल्लाह ताला उन सभी के ख्वाबों को शर्मंदे ताबीर करे। मौसम और सड़क के हवाले से जानकारी हम पहुंचाएंगे आपको, क्योंकि आपको इंतज़ार रहता है इन चीज़ों का। आज जो NH-44 है श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा, उस पर आज छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी, जबकि बड़ी गाड़ियों को जो है श्रीनगर से जम्मू जाने की इजाज़त होगी। मौसम के हवाले से हमारे पास ये अपडेट्स हैं महकमे ट्रैफिक के हवाले से कि महकमे मौसमियात के हवाले से मौसम की जो जानकारी है वो ये है कि मौसम श्रीनगर में, जम्मू में, लेह में खुश्क रहेगा। दर्जा हरारत दिन में जो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत है श्रीनगर में 9, जम्मू में 18, जबकि लेह लद्दाख में -2 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की तवक्को है। अच्छी बात है नफीसा कि जब हम प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं तो कुछ अच्छी बातों से प्रोग्राम का आगाज़ इसलिए होता है कि हमेशा एक पॉजिटिव थिंकिंग हमारे अंदर रहती है, और जो हमारे नाजरीन इस प्रोग्राम को देखते हैं तिमन मज गसान तिम जज्बे तिम नव कत बोजान तो ऐसे वही प्रोग्राम ब्रोट क्या था बड़ा खूबसूरत कुछ बात बता रहे थे आप, मुझे एक वाकया सुना रहे थे आप। अगर आप नाजरीन के साथ वो शेयर करेंगे तो बढ़िया होगा। आज मैं अपने नाजरीन से कुछ शेयर करना चाहती हूँ, कुछ कहना चाहती हूँ कि हम अपने लिए तो बहुत कुछ करते हैं, अपने लिए हम जीते हैं, अपने लिए सब कुछ करते हैं, लेकिन क्या हम दूसरों के बारे में सोचते हैं? चलिए, क्या हम दूसरों का ख्याल रखते हैं? छोड़िए ख्याल रखना, क्या हम सोचते हैं कहीं किसी को कोई ज़रूरत तो नहीं है, हमारे हमसाया, हमारे रिश्तेदार, या छोड़िए जान पहचान के लोग, क्या हम किसी राह चलते की मदद करने के लिए तैयार है? क्या हम में खिदमत खल्क का जज्बा है भी या नहीं? तो मतलब मैं इस पर एक कहानी अपने नाजरीन के साथ शेयर करना चाहूंगी कि एक पुराने ज़माने की बात है। एक बादशाह था जो कि अपनी रियाया पर बड़ा ही मेहरबान था। तो उन्होंने अपने रियाया के लिए एक 100 किलोमीटर लंबी सड़क तामीर करने का हुक्म दे दिया। और जब सड़क तामीर हो गई और सड़क के तामीर के बाद इसके इफ्तिताह का वक्त आ गया, तो अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने 3 वजीरों से कहा कि आप जाकर देखिए कि सड़क कैसी है, आप मुआयना कीजिए ताकि पता चले इसमें कोई नुक्स तो नहीं रह गया है। तीनों वजीर चले गए। अब शाम में पहला वजीर वापस आता है तो वो कहता है कि बादशाह सलामत, सड़क तो बड़ी ही खूबसूरत बनी हुई है, लेकिन सड़क पर एक जगह पर मुझे कचरा नजर आया, अगर वो उठा लिया जाए तो सड़क की खूबसूरती में 4 चांद लग जाएंगे। उन्होंने अपनी राय दी। बिल्कुल। इसके बाद दूसरा वजीर आता है, वो भी बिल्कुल यही अहवाल उन्होंने सुनाया कि बादशाह सलामत, सड़क पर एक जगह पर कचरा है, वो उठा लिया जाए तो सड़क पर मतलब कोई उस सड़क की ओर फिर उंगली ही नहीं उठा सकता है। इसके बाद तीसरा वजीर आता है, वो बड़ा ही थका हुआ नजर आता है और पसीने से इसके कपड़े गीले हो रहे थे। ये आता है और बताता है, बादशाह सलामत, सड़क तो बड़ी ही आलीशान बनी हुई है, लेकिन मुझे एक जगह पर सड़क पे कचरा नजर आया तो मैंने वो उठा लिया, और उसके बाद वहां पर मुझे ये थैला भी नजर आया। वो तीसरे वजीर के हाथ में एक थैला था। तो वजीर कहते हैं कि शायद किसी को भूल गया होगा। बादशाह इस बात पर मुस्कुराते और कहते हैं कि इस थैले में पैसे हैं जो कि तुम्हारा इनाम है, क्योंकि ये कचरा मैंने ही रखवाया था वहां पे। और इसके बाद बादशाह बुलंद आवाज में कहते हैं कि दावे तो सब करते हैं, खामियां भी सब निकालते हैं, मगर उन खामियों पे फिर काम कोई नहीं करता, अमल दरामद कोई नहीं करता। अभी जब आप प्रोग्राम से पहले आपने मुझे ये कहानी सुनाई, आपने एंड नहीं सुनाया तो मुझे बड़ा तजस्सुस था कि लास्ट में एंड में हुआ क्या। कि हम चाहते तो है कि हमारा मुआशरा अच्छा हो जाए, सब ठीक हो जाए, लेकिन हम खुद से कुछ करने को तैयार नहीं है। कोई खुद से नहीं करेगा। सब कहेंगे कि ये ब्याह कर अति वक्त बेस प्यारन ये मतलब वो क्या इसका कट कड़न एमिस मन ये चीज एमिस मन ये नौकस अच्छा वनान सो इसमें एक वो शेर है कि दूसरों की बुराई जब किया कीजिए आईना सामने कीजिए उंगली तुलो 4 इसलिए हम आपकी इस ये जो बड़ी खूबसूरत बात आपने कही, एक अच्छी कहानी आपने सुनाई, एक सीख मिली इससे कि खिदमत खल्क का जज्बा कितना जरूरी है। और सबसे अहम बात यह कि जब हम कहीं पे कोई गलत चीज देखें तो उसको ठीक करने की, उसको अच्छा करने की, सही करें,
ارادہ کریں بلکہ کر ڈالیں اس چیز کو. صرف یہ نہیں کہ یہاں پہ یہ نقص ہے اور ہم اس کو صرف ابھارتے چلیں اور بعد میں ہم اس میں اپنے آپ کو شامل نہ کریں. اور آج بھی روز کی طرح پروگرام کی جو شروعات ہے ایک نغمے سے ہوگی اور آج ہم نے جو انتخاب کیا ہے ایک بڑی خوبصورت آواز, مشہور آواز, بھاری آواز جس میں بڑا رس ہے, عبدالرشید حافظ اور ان کے ساتھیوں کے زبانی یہ کشمیری خوبصورت کشمیری نغمہ. ہائی وسمت آلس کرے مسوک سکر نہیں چنانا تیلی خوش قدم بود گس نہیں تست میں قزان تیلی خوش قدم بود گس نہیں تست میں قزان عدل دن جنت تاب جہنم بی بت خانی عدل دن جنت تاب جہنم بی بت خانی او عالم کرے مسوک سکن نہیں چھنالا در سیر وادت روح یل خالصا مریض من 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 پای بر کابون لگت خاص بکانی پای بر کابون لگت خاص دکانی عالم کریم و شوق سکن نہیں چھنالانی خود را ترون خوش تو تو پای در دنیا خود را ترون خوش تو تو پای در دنیا نهنای اندر پاک ذات ناد لایانی نهنای اندر پاک ذات ناد لایانی عالم کریم و شوق سکن نہیں چھنالانی عالم کریم و شوق سکن نہیں چھنالانی یم زول سندن دار کنگس کرن سنگن سور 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 ای فرحادن زین شیرین ملکی ایرانی ای قسمت ای فرحادن زین شیرین ملکی ایرانی عالم کریم و شوق سکن نہیں چھنالانی ہائی وسمت سیکون لاجو تازیارانی توترس جای چھئی زود ڈگے بسط منز قابس توترس جای چھئی زود ڈگے بسط منز قابس توترس جای چھئی زود ڈگے
بسط منز خوابس اگر پچھنے تابیاتی جن پرستانی اگر پچھنے تابیاتی جن پرستانی عالم کریم شوق سکن نئی چھنالانی ہائی مثل پسی کون لگو تازیارانی تللی برکائی پان تاکی قرن شد رسمن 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 ات دریا وسیل سنگ نیب نشانی ای وشن تصویر لاجو تازیارانی ات دریا وسیل سنگ نیب نشانی ای وشن تصویر لاجو تازیارانی عالم کریم شوق سکن نئی چھنالانی ای وشن تصویر لاجو تازیارانی نفات نقصان ترا پت کن کن پرستی روز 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 عبدالوهاب کن فیکن زان قرآنی عبدالوهاب کن فیکن زان یکسانی ہاں وہب خارو کن فیکن زان قرآنی عالم کریم شوق سکن نئی چھنالانی عالم کریم شوق سکن نئی چھنالانی ویلکم بیک ناظرین تہ بوزو یہ خوبصورت نغمہ عبدالرشید حافظ صاحب نے آواز مز بیتی ہند ساتھین ہند آواز مز امید کران کہ تہ آسو یہ واریاہ پسند آمت تو ونکس یھان رکن ایک وقفہ خاطر تو وقفے کے اس پار آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن ابھی رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے گٹہ مزن یی زن گاش اس روزن پگہچ آش اس رشتن برہو گوڈ اس پکھن کڑہو باش سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہز مضبوط عمارت جموں کشمیر کا ہر دل عزیز شکتی سریا جو صرف بلیٹس کے ذریعے ہی تیار ہوتا ہے شکتی سریا MR کا کوالٹی چو چاروٲے چھِ سانہِ بہتر لسنہٕ بسنہٕ باپت تھٔز اہمیت تھاوان مگر دۄہ دِش چہِ زندگی منٛز چھِ یِمن مختلف خطرات تہٕ نۄقصانات ہٮ۪کان درپیش یِتھ بعضے چھِ قیمتی جانور از جان تہِ گژھان یِتھوٕے نۄقصانن نِش بچنہٕ تہٕ کُمٕے باین تحفظ دِنہٕ باپت چھِ بھارت سرکارٕچ لایف سٹاک انشورنس سکیٖم امہِ سۭتۍ چھُ مُمکِنہٕ نۄقصان کِس صوٗرتس منٛز بچن پایہِ سرکار چھِ اتھ سکیٖمہِ تحت انشورنٕکۍ قٕسطہٕ یعنی پریمیم برنس منٛز 50 پٮ۪ٹھ 70% سبسڈی تہِ دِوان گاو حظ گٔے بٮ۪مار پتہٕ کریس علاج ولاج واریاہ تہٕ مگر گاو نہٕ حظ گٔے نہٕ ٹھیٖک پتہٕ کہِ لاسٹ سٹیجس پٮ۪ٹھ حظ مۄیہِ پتہٕ سُہ گاو پتہٕ کٔر انشورنس کٔرِم پٔکۍ اتھ پتہٕ حظ ترٛٲے اَسہِ تِمو تِم پونٛسہٕ تورٕ تہٕ اَسہِ حظ کوٚر وۄنۍ نٔو تہِ انشورنس گوون لائف سٹاک انشورنس سکیٖمہِ متعلق تفصیلات زاننہٕ باپت کٔرِو لائف سٹاک بورڈ کشمیرس سۭتۍ أزۍ رٲبطہٕ
تو پن فیورٹ پروگرام گڈ مارننگ جے کے گڈ مارننگ جے کے پریت دہ صبح 8 بجے پہ 9 بجن تام تام واتان براہ راست ام علاوہ ہیکو تھی سون پروگرام یوٹیوب سٹریمنگ ذریعے تہ وچھت اگر نہیں تہ سن چینل یس زن ڈی ڈی کشر چینل اگر نہیں تہ یوٹیوبس پہ سبسکرائب کرم کہیں تھی کرو سبسکرائب یم سات تہ گڈ مارننگ یا بے کھانا اصل پروگرام سانہ سٹیشن پہ نشر سپدِ تہ یہ تمہ وز الرٹ تاکہ تھی ہیکو سہ پروگرام اصل پہ پنس موبائلس پہ وچھت چاہے تھی کن تہ جائے ٲسِو اور ایک جو ہمارے ویور ہیں انہوں نے ایک میسیج لکھی ہے اور میں نے سوچا کہ آج بریک کے بعد اسی میسیج سے میں پروگرام کی شروعات کرتا ہوں. رفعت جان ہماری ایک جو ہے ویور ہے, انہوں نے ایک میسیج لکھی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. گڈ مارننگ جے اینڈ کے ٹیم. آئی ایم ایڈکٹیڈ ٹو دس شو. مائی نون چائے از ٹیسٹ لیس وداؤٹ دس شو. مے اللہ بلیس یو آل. رفعت جی ان کلمات کے لیے بہت بہت شکریہ. ہمیں بےحد خوشی مسرت ہوتی ہے کہ جب ہمارے ناظرین اس قدر اس شو کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. اور ایک اور میسیج لکھی ہے انعام الحق صاحب نے. انعام الحق لکھتے ہیں, ہم السلام کے بعد لکھتے ہیں, ویٹنگ فار یور پروگرام وتھ مائی گرینڈ مدر. نانی کو اللہ سلامت رکھے اور جتنے بھی ہمارے ناظرین ہیں ان سب کو سلامت رکھے. ہمارے آج کے جو مہمان ہیں ان کی آمد ابھی متوقع ہے, کچھ دیر ہو گئی ان کو آنے میں, لیکن آپ کے ساتھ جو ہے ہماری باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا. ہم آج ابھی نفیسہ سے ہم پوچھ رہے تھے کہ گڈ مارننگ جے اینڈ کے اس سفر میں کیا کیا دیکھنا پڑا, کیا کیا جو ہے چیزیں ہوئیں اور کس طرح وجہ سے آپ مائل ہو گئی اس پروگرام کی طرف. تھوڑا سا جب تک ہمارے گیسٹ آتے ہیں ہم آپس میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں تاکہ جو ہمارے ناظرین ہیں ان تک یہ خوبصورت باتیں پہنچے, اچھی اچھی چیزیں ہم ان کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے, اپنی ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہیں گے. کیسے آپ کے من میں خیال آیا اور گڈ مارننگ جے اینڈ کے ہی کیوں؟ بالکل میں بتاؤں گی کہ بچپن سے مجھے مطلب بہت آؤٹ اسپوکن تھی. اسکول میں ہمیشہ مطلب کچھ بھی بولنا ہوتا تھا, ایونٹ ڈیبیٹ کچھ بھی ہوتا تھا تو میں ہمیشہ آگے ہوتی تھی, بٹ زیادہ کہیں بڑے پلیٹ فارمز پہ نہیں بولا. اینڈ پڑھائی بھی لائک میں نے اس فیلڈ سے ریلیٹڈ نہیں کی, لیکن یہ مطلب کہوں کہ یہ شوق یا ہنر اگر آپ کہنا چاہیں بچپن سے تھا. اس کے بعد کچھ مہینے پہلے کی بات ہے کہ آڈیشنز کا نوٹیفیکیشن مطلب شو میں ہی آتا تھا. اینڈ میری مما لائک آپ تو کامنٹس پڑھ رہے ہیں, سب بولتے ہیں کہ ہم انتظار میں ہوتے ہیں. میری مما لائک مطلب شی از کانسٹنٹ ویور, مطلب ہر دن دیکھیں گی. ٹی وی پہ نہیں دیکھ پائیں گی تو فون پہ. کچن میں روٹی بنائیں گی, فون آن ہوگا اور وہ گڈ مارننگ جے اینڈ کے کبھی مس نہیں کرتی ہے. بالکل نہیں, بڑی بڑی ٹیسٹی روٹیاں مما بناتی ہے. تو اس کے بعد مطلب مما نے کہا کہ ایسے آڈیشن ہے جاؤ. میں نے کہا مما مطلب بولنا ایک بات ہے اور وہاں جا کر بولنا الگ بات ہے, ٹی وی پر بولنا الگ بات ہے. مما واز لائک نہیں اس میں کیا ہے, تو جاؤ تم کر سکتی ہو. تو میں نے کہا ٹھیک ہے ٹرائی کرتی ہوں. جب میں آڈیشن کے دن یہاں آئی اور اتنی بھیڑ دیکھی, میں نے کہا میں کہہ رہی ہوں کہاں سے میں واپس بھاگ جاؤں, میرا نہیں ہوگا کچھ. بٹ آڈیشن دیا, اور جب آڈیشن دیا بالکل یہیں پہ بیٹھ کے, اینڈ اس وقت مجھے لگا کہ نہیں میں کر سکتی ہوں. یہاں سب نے بولا کہ اچھا کیا, تو ابھی تک میں نے ایسے کبھی سوچا نہیں تھا. تو آڈیشنز کے بعد جب میں سلیکٹ ہو گئی تو اس کے بعد ایک کانفیڈنس آنے لگا کہ میں کچھ کر سکتی ہوں, آئی کین ڈو اینی تھنگ. اینڈ جب یہاں آئی, جب پہلا ایپیسوڈ کیا تب تھوڑی ڈری ہوئی تھی. دھیرے دھیرے کر کے ایک ایپیسوڈ, دوسرے ایپیسوڈ, تیسرے ایپیسوڈ کے بعد تک آئی واز ایبل ٹو مطلب انڈرسٹینڈ کہ کرنا کیا ہے, دھیرے دھیرے کر کے. اینڈ اب الحمدللہ مطلب ایک بڑا ہی لائک جس دن مجھے پتا ہوتی کہ میرا کل شو ہے, بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہاں کل مطلب میری مما کے لیے کہ مما کتنا خوش ہے. شی مطلب اسے کبھی سوچا نہیں تھا کہ جو شو میں روز دیکھتی ہوں اس شو میں میری بیٹی ایسے ہوگی. تو مطلب مجھے لگتا ہے اس میں میری مما کا سب سے بڑا رول ہے. مجھے باسان کہ ام کھت چھن کانٛہہ تہِ اصل کتھ کہ اکھ موج ٲسن تۄہہِ ووٚنوٕ امہِ برونٛٹھ ٲسۍ أسۍ کتھ کران کہ تُہنٛز موج یۄس چھِ سۄ چھِ گرسٕے منٛز آسان, پٔرمٕژ لیٚچھمٕژ چھِ مگر نوکری چھنہٕ کران کینٛہہ. اگر تِمن یِم شوق چھِ پننٮ۪ن بچن ہٕنٛدۍ شوق پوٗرٕ کرنہٕ خٲطرٕ چھِ تِم محنت کران, مطلب مےٚ چھُ باسان امہِ کھۄتہٕ بٔڑ مثال ہٮ۪کو نہٕ أسۍ دِتھ کِہیٖنۍ. سٮ۪ٹھاہ خوٗب. تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ گڈ مارننگ جے اینڈ کے یس منٛز تُہۍ آیو
वंशा बासान तो कि नसा ये तरफ कैमरा की ये तरफ रूजित युस जन हम तरफ वुचान तो तम तरफ रूजम बेशक बेशक क्या एक्सपीरियंस बासियो तो एज अ व्यूअर तो एज एन एंकर बिल्कुल ये बासियो कि मतलब एक कनेक्शन बासियो ये फॉर एग्जांपल लोग कमेंट्स मज वनान मेरा नाम अगर कमेंट में लिख कर होता है मैं बासान कि मतलब बुच्छस आक पार्ट ऑफ देयर फैमिली नाउ मतलब जैसे वो अभी तक हमारे सीनियर एंकर्स जितने भी यहाँ पर है जितने भी रहे हैं उन सब के उनको जानते हैं उनको पहचानते हैं मुझे लगता है कहीं ना कहीं अब मुझे भी जानने लगे हैं और मतलब दुआ करते हैं सलाम करते हैं एक बड़ी खुशी महसूस होती है कि आप हमें अपनी जिंदगियों में अपनी फैमिलियों में शामिल कर रहे हैं मतलब हमारे लिए बहुत बड़ी बात होती है जब आप एक कमेंट ही लिखते हैं और उसमें हमारा नाम होता है मतलब आप के लिए तो बड़ा इजी आज एंकर ये है इस वनवे में सलाम मगर इस खतर कुछ बर्ड का अच्छा आसान की ये सोन और यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगा कुछ जो हमारे व्यूअर्स हैं उनकी बड़ी खूबसूरत कमेंट्स हैं जिनको हमें प्रोग्राम में शामिल करना फख्र समझता हूँ बहुत सारे हमारे एंकर्स एक हमारे बहुत सारों ने तो सलाम लिखा है साइमा हैं जी साइमा जी हैं मैविन परवेज़ हैं मुस्कान जान है हमारे शौकत हुसैन साहब हैं मुदस्सिर जरगर हैं मुस्कान नज़ीर अहमद तेली हैं और पीर तनवीर साहब हैं तनवीर रशीद हैं इरफान खज बहुत सारे मैं कितने पढ़ूं कितने कमेंट्स आए हुए हैं एक कमेंट जो मैं शामिल करना चाहूँगा इस प्रोग्राम में अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आई एम वॉचिंग दिस प्रोग्राम सिंस अ लॉन्ग टाइम बट एवरी टाइम वी अप्रिशिएट द वर्क ऑफ एंकर्स How can we neglect the hard work of the person behind the scene that is cameraman? ये बड़ा खूबसूरत आप यकीन माने कि जब प्रोग्राम आज शुरू हुआ तो आज प्रोग्राम के जो प्रोड्यूसर हैं तनवीर हुसैन मीर साहब वो आज प्रोग्राम में हमारे प्रोग्राम से पहले हमसे मिले तो उनके साथ में हम यही बात कर रहे थे कि तनवीर साहब कितना बड़ा एक टीम होता है टीम वर्क होता है जिसमें कैमरामैन हैं फ्लोर मैनेजर साहब हैं हमारे जो हमारे ओएनसी होते हैं प्रोड्यूसर होते हैं जो स्क्रिप्ट वगैरह या अखबारों के साथ जो मुंसलिक होते हैं चाय के साथ जो मुंसलिक होते हैं जो सेट को सेट करते हैं जो ये फ्लावर वासेस वगैरह बहुत सारी चीज़ें जो सजावट के लिए रखी हुई होती हैं उन चीज़ों के साथ मुंसलिक होते हैं हमारे आज भी कैमरामैन हमारे प्रोग्राम में बड़ी तंदीही से काम करें वो बिल्कुल खड़े रहते हैं बराबर 8 बजे से लेके बल्कि 10 मिनट कम 7:45 से ही लेके वो खड़े होते हैं कैमरा के पीछे और हमारी हर एक हरकत को वो कैमरा में कैद करके आप तक पहुंचाते हैं बिल्कुल बड़ी जांफशानी के साथ काम करते हैं और हमारा सलाम प्रोड्यूसर तनवीर साहब की पूरी टीम को जो इस प्रोग्राम को आप तक लाइव पहुंचाते हैं और नफीसा मुझे लगता है कि ये चीज़ मुझे लगता है कि अगर हमने कभी ऐसा किया है कि एंकर्स की तारीफें की हैं और जो हमारे कैमरा टीम है जो हमारे फ्लोर मैनेजर हैं जो बाकी सारा अमला होता है इसके साथ मुंसलिक उनके साथ उनका नाम नहीं लिया है उनका जिक्र नहीं किया है तो हम बिल्कुल माजरत ख्वाह हैं इस चीज़ के लिए आइंदा इंशाल्लाह और सबसे बड़ी चीज़ कि जो हमारे एंकर्स होते हैं उनको घर से स्टूडियो लाना और स्टूडियो से फिर वापस घर छोड़ना इसके लिए ड्राइवर्स का एक बड़ा रोल होता है जो बेचारे बहुत सवेरे अभी तो आज इतना सवेरे अंधेरे में ही बिल्कुल मैं तो ये आप यकीन माने एक बार शायद पिछली विंटर में पिछले तो एक थे मेरे ड्राइवर एक आए थे घर मुझे लेने के लिए तो जब मेरी ये फोन की बैल बजी तो मैं मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था उस वक्त तो 2-3 बार मैं घबरा भी गया मैंने सोचा आज कहीं कोई रिश्तेदार कोई फौत तो नहीं हुआ बहुत सारे खदशात होते हैं जब मैं बाहर निकला तो उन्होंने कहा कि मैं मस्जिद के सामने वेट कर रहा हूँ आप जल्दी निकलें प्रोग्राम के लिए देर हो गई तो मतलब मुझे लगता है कि वो ड्राइवर्स भी मुबारकबादी के मुस्तहक हैं और हमारा इंजीनियरिंग अमला जो बिल्कुल छोटी सी जो टेक्निकल एस्पेक्ट जो होता है प्रोग्राम का ये एक वैसा नहीं है कि आपने मोबाइल से शूट किया और पहुंचा दिया और यूट्यूब पे डाल दिया ऐसा नहीं है इस एक गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्राम के साथ कमोबेश 20 लोग बिल्कुल एक्टिवली इन्वॉल्व होते हैं जो इस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं
یہ سب چیزیں پہنچاتے پہنچاتے وہ الٹیمیٹلی وہ جو ایک پروڈکٹ ہے وہ ہم تک پہنچتا ہے. تو آپ سے ہم بات کر رہے تھے. اچھا, آپ نے پڑھائی کیا کی ہے نفیسہ؟ آپ نے کس چیز کی پڑھائی کی ہے؟ میں نے ماسٹرز کیا بزنس ایڈمنسٹریشن میں, MBA کیا ہوا ہے میں نے کشمیر یونیورسٹی. جی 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 کشمیر یونیورسٹی جی بالکل. تو کشمیر یونیورسٹی مطلب بزنس ایڈمنسٹریشن اور اردو اور باقی ساری چیزیں, ان کا تعلق کیسے بنا, ایک اس پہ ہم تھوڑی سی بات کریں گے. ہو سکتا ہے تب تک ہمارے جو آج کے مہمان ہیں وہ بھی تشریف آور ہو جائیں. ایک کمرشل وقفے کے لیے رکتے ہیں. اس کمرشل بریک کے بعد آج کے پروگرام میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے آج کے اخبارات کی سرخیاں, اور مزید باتیں ہوں گی. اگر قسمت میں ہوگا تو ہمارے گیسٹ بھی تب تک تشریف آور ہوں گے, ان سے بھی باتیں کریں گے. اگر ان کیس ان کا اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, ٹھیک ہوں, ایسی ہماری دعا ہے, تو انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی بات کریں گے. ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں. جموں کشمیر کا ہر دل عزیز شکتی سریا, جو صرف بلیٹس کے ذریعے ہی تیار ہوتا ہے. شکتی سریا, MR کا کوالٹی. ملک کا نامور IVF سینٹر وردان امرتسر جھالندر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی میسر کرنے کے بعد پچھلے 1 سال سے وادی کشمیر میں ایسے بے اولاد جوڑوں کو وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. وردان IVF کلینک پچھلے 20 سالوں سے جلندھر میں کام کر رہا ہے. اس کے بعد ایک سینٹر جو سری نگر میں کھولا ہے, اس میں تقریباً 300 سے زیادہ ایسے کپلز جن کو اولاد نہیں تھی اپنا رجسٹریشن کرا چکے ہیں. جن کی شادی کو 10 15 سال ہو گئے تھے, ان کے گھر میں اولاد نہیں تھی, وردان سے انہوں نے اپنا علاج کرایا. آج ان کے گھر میں خوشیاں ہیں. میری شادی کو ہوا تھا 13 سال. میں کئی ہسپتالوں میں گیا, لیکن جب مجھے ملا وردان ہسپتال جلندھر کا, اور وہاں سے مجھے 2 بچے ہوئے جڑوے کٹھے. اگر آپ بھی اس رحمت سے محروم ہیں تو تشریف لائیے وردان IVF سینٹر مگرمل باغ سری نگر. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991. یاد رہے, وردان کی ڈاکٹروں کی ٹیم ہر سوموار, منگلوار اور بدوار کو IVF کا خصوصی کیمپ مگرمل باغ سری نگر میں منعقد کریں گے. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش, اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش. أسۍ رِشتن برہو گۄڈ, أسۍ پکھن کڑہو واش. سیمٹیک سیمنٹس, رشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت. تہذ دوبارہ استقبال یتھ پروگرامس مز یتھ ناو گڈ مارننگ JNK, اس پریت دۄہس پانس 8 بجے پہ 9 بجے تام براہ راست ٹیلی کاسٹ سپدان دوردرشن کشر چینل پر. اور ابھی پروگرام میں وقت ہو چلا ہے کہ ہم اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے, آپ کو تازہ حالات سے اپڈیٹ کرائیں گے. اور سرخیوں کی جو شروعات ہے نفیسہ سے کرتے ہیں. میرے پاس انگریزی روزنامہ ہے جس کی شیسوں کی ہے. LG سنہا لانچز ایمبیشس جہلم ریور فرنٹ پروجیکٹ. اینڈ ایک اور سرخی میں لینا چاہوں گی, ری اوپننگ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ول کنسیڈر اف کووڈ سچویشن امپرووز ان نیکسٹ 2 weeks, جس کے بارے میں آپ ابھی بتا رہے تھے کہ مطلب بچوں کو کتنا انتظار ہے کہ کب وہ سکولز کا چہرہ دیکھیں گے. زیادہ تر پیرنٹس کران جلدی کھلان سکول. بچوں کو ٹھیک ہے مطلب گھر میں لاڑ پیار ملتا ہے, مگر پتہ یس زن مے پروگرام کس آغاز مز تہ عرض کہ یس زن کی چیز یم زن بچہ ہچان پزی سکول سیوت مز بس, تو اس کے لیے بچوں کا سکول جانا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ بزن کی یہ پذر. اور ایک خوشائند بات یہ ہے کہ جو کووڈ کے کیسز میں مجھے لگتا ہے کل 27 دنوں کے بعد 1000 سے کم کیسز رجسٹر ہوئے کل, اور بڑی خوشائند بات ہے. انشاءاللہ ہم دعا کریں گے کہ آئندہ دنوں میں کووڈ کی جو تیسری لہر ہے اس کا کلا کما ہو جائے, ختم ہو جائے انشاءاللہ, اور ہم پھر سے وہی کھلی ہوا میں سانس لے پائیں.
اور ایک اردو اخبار ہے میرے ہاتھ میں اور کی ایک سرخی ہے 12ویں جماعت امتحانی نتائج کا اعلان 2 یا 3 روز میں متوقع 10ویں جماعت کے امتحانی نتائج اس کے بعد منظر عام پر لائے جائیں گے. کل پورا دن سوشل میڈیا پہ اتنا شوشہ تھا اس چیز کا کہ رزلٹ مطلب ہم ہمیشہ یہ کرتے ہیں جب ہم یہاں پہ ٹریفک اپڈیٹس تک پہنچاتے ہیں تو ہم اس وقت بھی اسکرول کرتے ہیں کچھ نمبرز کی ٹریفک کنٹرول کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہمارے پاس جو اپڈیٹس ہوتی ہیں یہ صبح سویرے کی ہوتی ہیں. اس کے بعد جب 8 بجے ہم پروگرام شروع کرتے ہیں تو اس وقت کی جو اپڈیٹس ہوتی ہیں ان اپڈیٹس میں اور ان میں جو ہم ایکچولی حاصل کرتے ہیں ٹریفک موقع میں سے ہو سکتا ہے بیچ میں کہیں پسی گرائی کوئی اور اس لیے ہم وہ نمبرات رکھتے ہیں. اس لیے جس طرح سے جو جموں کشمیر بورڈ آف اسکول ایجوکیشن ہے ان کی آفیشیل ویب سائٹ ہے جو بھی اپڈیٹس وغیرہ ہوتی ہیں تو ان کی ہو جاتی ہے آتھینٹیکیٹ کرنے کے لیے تو یہ افواہ بازی سے ہمیں ہمیشہ گریز کرنا چاہیے اجتناب کرنا چاہیے. ایک اور سرخی اس اخبار سے ڈیفنس منسٹر جو ہے راجناتھ سنگھ کے حوالے سے ہے جموں کشمیر میں نئے روزگار کے لیے خصوصی بھرتی مہم شروع ہوگی. ایک انگریزی روزنامہ ہے اس کی سرخی ہے جموں اینڈ کشمیر بیکمز فرسٹ یونین ٹیریٹری ٹو بی انٹیگریٹڈ ود نیشنل سنگل ونڈو سسٹم لنکنگ JNK انٹو ویب آف پارٹنرشپ ود ڈومیسٹک foreign companies ensuring best global practices in regulatory institutions systems Lieutenant Governor. ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اور اس کی 2 سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے. مائیگرنٹ ملازمین کے لیے عارضی رہائش گاہیں بڑگام میں 96 اور کولگام میں 208 رہائش گاہیں تعمیر کرنے کا حکم نامہ جاری. اور اسی اخبار سے ایک اور سرخی وادی کے کئی میدانی علاقوں میں ہلکی بارشیں گلمرگ اور پہلگام میں تازہ برفباری. یہاں ایک انگریزی روزنامہ سے میں سرخی لے رہی ہوں جو کہ کافی امپورٹنٹ ہے اس ٹائم پہ 10,000 رجسٹرڈ فار حج 2020 فرام JNK لداخ رجسٹریشن پروسیس کمز ٹو این اینڈ آن Feb 15 مطلب ون 15 فروری تین ٹائم اگر تو یژھان چھ رجسٹریشن کرن حج 2022 خاطر تو ہیکو 15 فروری تین رجسٹریشن اللہ تعالیٰ بوزن کی یہ سک حج گسن کیازِ حج ہیک گژھِتھ 2019 میں آخری حج ممکن ہو پایا جس میں ماس پارٹیسپیشن ہوئی پلگرمز کی اور اس کے بعد جو 20 اور 21 میں کووڈ کی جو ابتر صورتحال تھی اس کی وجہ سے حج کو منسوخ کرنا پڑا. حالانکہ وہاں جو لوکلز ہیں ان کو الاؤ کیا گیا کیونکہ جو اینول حج ہوتا ہے وہ ہو پائے لیکن جو دنیا کے ممالک سے لوگ آنا چاہتے تھے عازمین حج اللہ تعالیٰ بوزن کی یمو یہوس فارم بر اللہ تعالیٰ کی یسن کی تمن سارنی ملن موقع حج بیت اللہ. ایک اور سرخی میں لینا چاہوں گی چارج شیٹ اگینسٹ 3 ان ایسڈ اٹیک کیس سون پولیس. ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اس کی ایک سرخی ہے بانڈی پورہ محکمہ صحت میں 154 غیر قانونی تقرریاں سرکاری اعداد و شمار میں انکشاف. یہاں میں سرخی لینا چاہوں گی لائف بیک ٹو نارمل آفٹر ویکینڈ لاک ڈاؤن ان کشمیر. اینڈ ایک اور سرخی ہے آل سری نگر راشن کارڈ ہولڈرز ٹو گیٹ گولڈن کارڈز. ایک اردو روزنامہ اس کی ایک خبر 2.5 سال کے وقفے کے بعد ہند پاک کے درمیان سفارتی رابطہ. 28 فروری کو بھارت کا آبی کمشنر وفد کے ہمراہ پاکستان کے دورہ پہ روانہ ہو رہا ہے. آپ کے پاس کوئی اور اخبار ہے؟ بس میرا آپ کے پاس آخری میرے پاس ایک آخری اخبار ہے. اس میں ایک تقرری کے حوالے سے خبر ہے ڈاکٹر ماجد زمان کشمیر یونیورسٹی کے نئے کنٹرولر امتحانات. اور ایک اور ذیلی خبر ہے اسی اخبار میں نوین چودھری نے کمرشل ہارٹیکلچر کو فروغ دینے کے لیے میٹنگ کی صدارت کی. بجٹ میں پروڈکشن سپورٹ اور پیکیجنگ سروسنگ یونٹس اور ٹرانسپورٹیشن کے لیے مخصوص رقم رکھی جائے گی. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں. اور آج کے پروگرام میں ہم کو تھوڑا سا موقع ملا کہ جب ہم لائیو پروگرام کرتے ہیں ہمارے ساتھ مہمان ہوتے ہیں تو اس وقت ہمارے پاس بہت چھوٹا سا وقت ہوتا ہے میسر جب ہم آپ کی کامنٹس کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں یا آپ میں سے کچھ لوگوں کے نام ہم پڑھ پاتے ہیں اس وقت. لیکن آج تھوڑا سا موقع ملا ہم نے نفیسہ سے بھی کچھ باتیں جاننے کی کوشش کی اور آج کے پروگرام میں ہم نے کچھ کامنٹس کو بھی شامل پروگرام کیا. ایک بڑی اچھی جو ہے ہماری ویورشپ بیرون ریاست اور بیرون ملک بھی ہے. ابھی ایک ہمیں میسج ملا ہے غلام درزی کی طرف سے جو میسج یوں ہیں کہ واچنگ دس پروگرام فرام USA آسٹن ٹیکسس امریکہ سے میں یہ پروگرام اس وقت دیکھ رہے ہیں. اٹ از ہیئر لوکل ٹائم
8:55 PM, तो वहाँ रात के तकरीबन 9 बजे हैं. While watching this program, I think I am in Srinagar. Pay my salam to Good Morning team. No doubt guest is not present today, but the program is going on nicely. बहुत बहुत शुक्रिया गुलाम दर्जी साहब. आज मुझे लगता है कि ये कलमात हमारे लिए, मैं अभी कह रहा था, ये कुछ कमेंट्स हैं जो आपकी, जैसा कि आपने कमेंट पढ़ा कि ये मतलब टेक्सास से देख रहे हैं, मतलब कोशर इस्तन कतस नस्ते कोशर बे यो सोनी गुड मॉर्निंग JNK छु तिम हकन नहीं त्रेत के एमरो चाहे तिम सुबह आसे चाहे तिम शाम आसे ये प्रोग्राम छु तिम हिंद मतलब जिंदगी हुंदा हिस्सा बन्यो तिम छु मतलब हर कोशिश छु मे बासान चाहे वो टीवी देखते हो ना देखते हो, मगर सुबह 8 बजे टीवी खुलावान तो गुड मॉर्निंग JNK जरूर वुचान. तो हुंद ये प्यार छु ये वजह से अस योतनस दोहे छु हकान यत अस दोहे तो हिंदी खातिर तो हिंद खिदमत में आसान हाजिर. और जैसा कि मैं देख सकती हूं कि कितने लोग आज हमें कमेंट कर रहे हैं, सलाम भेज रहे हैं, और हर कोई ये भी बता रहा है कि आज गेस्ट नहीं है, फिर भी आप लोग मतलब अपने शो को, मतलब हम आपके लिए फिर भी आपका शो लेकर हाजिर है. तो यहाँ पे मैं देखना चाहूँ, मतलब कमेंट्स में सिर्फ सलाम दुआ ही है, और बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ ये बोल रहे हैं कि हमारा नाम जरूर लीजिएगा, तो उन सब का हम नाम जरूर लेंगे. तो यहाँ पे महमूद अहमद जी है, सलाम भेज रहे हैं, और इसके बाद मलिक यूनिस साहब है, माजिद मुश्ताक साहब है, इरशाद अहमद साहब है, मुमताज़ भट्ट साहब है, सब सलाम भेज रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम. आमिर लिख रहे हैं यस आई एम वेटिंग, मतलब कि हर कोई इस प्रोग्राम के लिए वेट ज़रूर कर रहा होता है. मुसद्दिक भट्ट सलाम भेज रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम. और अभी मैंने कुछ टाइम पहले देखा, किसी का नाम था, मैं भूल गई, कुछ नाम और उसके साथ लिखा था रोल नंबर 4. तो इससे मुझे याद आया कि आजकल हर किसी के फ़ोन में नाम सेव करके है अपने ऑनलाइन क्लासेस के रोल नंबर के हिसाब से. तो हमारी जिंदगियों का एक हिस्सा बन गया है. चाहे किसी के घर में कोई बच्चा, मतलब हर किसी के घर में कोई ना कोई है जो कहीं ना कहीं से पढ़ाई कर रहा है, ऑनलाइन कर रहा है. तो इस ऑनलाइन पढ़ाई की भी अगर हम बात करें कि आपको क्या लगता है कितना बेनिफिशियल हमारे बच्चों के लिए बेनिफिशियल तो है. देखिए, जैसे कि अभी हम कह रहे थे प्रोग्राम के आगाज में भी हमने अर्ज किया कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक में आज सेफ इंटरनेट डे मनाया जा रहा है. बच्चों के हाथ में मोबाइल सिर्फ मालूमात का जरिया नहीं है. अम सि तीत्या कह चीज यम गलत चीज इंटरनेटस पे अवेलेबल. अगर बच्चस सही रहनुमाई यी न करने कहें, माफ करो, सह बच्चे है कि तिमन चीजन मज मुलवस गसित सह हेकि खुदा रचिन पन्ने वत डलित. इसलिए बेहतर कि बच्चे यम साथ मोबाइल इस्तेमाल आस करान तम विज जरूरी लाजमी कि सह कर सानी निगरानी में सह इस्तेमाल. और कहीं कहीं पे जहाँ पे न्यूक्लियर फैमिलीज हैं वहाँ पे ये सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं है. नफीसा, मोल मोज वर्किंग, बच्चे बच्चे त्रे गरस मज आसान दोहस कुनी जन. इसलिए फिर से वही बात आती है कि इस पे वैल्यूज़ का बड़ा एक जिक्र है. जैसे आपने अभी अपनी वालिदा का जिक्र किया, बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि वैल्यू सिस्टम क्रिएट किया जाए जहाँ पे बच्चे जिस वक्त यम साथ वनान ना कि हम कोई नहीं देख रहा है तो अल्लाह देख रहा है. तो हमेशा ये चीज़ अगर हम जहन में रखें कि समवन इज वॉचिंग अस, ये बच्चों में इनकलकेट करने हैं ये हैबिट्स बहुत पहले से. बच्चों की दिलों में ये बात पैदा करनी है कि उन्हें कोई देख रहा है, कोई नहीं देख रहा है तब भी कोई देख रहा है, अल्लाह देख रहा है. और इसलिए ये जिम्मेदारी का एहसास करके अगर वो इंटरनेट वगैरह का इस्तेमाल करते हैं तो बेशक इसमें मालूमात का ज़ख़ीरा है. मालूमात इतनी बड़ी पड़ी हैं कि इंसान अगर सुबह से लेकर शाम तक भी इसके साथ लगा रहे तो कुछ सीख ही जाएगा. लेकिन गलत इस्तेमाल हमेशा गलत ही होता है. और एक कुछ कमेंट्स मैं भी पढ़ लेता हूँ. एक हमारी बहन है जमरूदा अख्तर जो खिरफ से हमें लिख रही है कि आई एम सो एडिक्टेड टू दिस शो दैट आई पुट ऑफ ऑल लाइट्स व्हेन यूजिंग इन्वर्टर. मुझे लगता है कि जमरूदा जी यम साथ प्रोग्राम वुचान वन अगर ने सुबह वक्त अगर एक गुड मॉर्निंग JNK बजाय ये गुड इवनिंग JNK आ शामन दिहन दफान न लाइट ही तो चलो सुबह के वक्त जो है लाइट्स का इस्तेमाल कम होता है. हम बड़े खुश हैं कि आप जैसी व्यूअर्स जो हैं इस प्रोग्राम को देख के इस प्रोग्राम की रौनक में इजाफा करती हैं. बहुत बहुत शुक्रिया. अभी नाजरीन रुकते हैं एक वक्फे के लिए, वक्फे के उस पर आएंगे तो कुछ और बातें होंगी आपसे. बेहतरीन नस्ल तो स्वल्प स्वल्प दो दिन वल जानवर सारनी हिंज मांग.
राष्ट्रीय गोकुल मिशनस तहत युस मसनूई तुखम रेजी हुंद वसी प्रोग्राम आजकल चलान छु तम सत छु मुमकिन जि थद पाई जज तो बेहतर फायदे दिन वल वथ हेकन मादा जानवरन पैदा सपदित। लाइव स्टॉक बोर्डन छु पूर कशीर मज जाय जाय मसनूई तुखम रेजी हुंद प्रोग्राम शुरू करमुत। आमदनी ते मालस हुरियर करने बापत करियो नजदीकी वेटनरी सेंटर सित रब्त ते अमी स्कीम हुंद तुलियो भरपूर फायदे। जारी करद लाइव स्टॉक डेवलपमेंट बोर्ड एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट कश्मीर। कथन मज तोर फिक्री अस गई नून चाय पान तोरन तो मुझे लगता है कि जन सन नाजरीन आसन तम आसन चवान नून चाय गरम गरम नून चाय ज़्यादा तज तो गि चेन कहें क्या मेडिकल हिसाब डॉक्टर हिसाब वन कि यह जन नून चाय ज़्यादा तज चेन जन म्यादक मामला म्यादक तकलीफ तम बढ़नुक अंदेश तो बे गस हमेशा हदस मज चुन हर कह चीज़। हालांकि ये हमारी तहजीब का एक हिस्सा है। नून चाय सान तहजीब हिस्सा यम सात कत करान कैंचन चीज़न हज कत करान बड़ शौक सान फख्र सान नून चाय हज जिक्र करान समावार जिक्र करान करान पेपर मैशी हज जिक्र करान वुड कार्विंग हज जिक्र करान शॉलन हज जिक्र यह खास कर पश्मीन शॉल कानी शॉल क्योंकि बस बिलोंग ते करान मेन फैमिली बिजनेस यो बस मतलब इसी मतलब कैटेगरी से बिलोंग ही करती हूँ कि हमारा फैमिली बिजनेस ही यही है। तो मतलब मेरे लिए बहुत फख्र की बात है हमारा कश्मीरी ट्रेडिशन, हमारे शॉल्स, हमारा आर्ट क्राफ्ट। हमारा मतलब है कि आपको कानी शाल के मुतालिक बहुत सारी मालूमात होंगी। जी बिल्कुल बिल्कुल। अगर हम चाहें कि आप हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें तो मुझे लगता है कि कहीं कहीं पे आपको शायद कुछ चीज़ें हम भूल जाएंगे, लेकिन हमने एक सेगमेंट का एहतमाम रखा है। एक सेगमेंट है हमारे प्रोग्राम में आया चाहता है जिसमें कानी शाल से मुतालिक बड़ी खूबसूरत मालूमात हैं आपके लिए। आइए देखिए, उसके बाद प्रोग्राम में और बात करेंगे। कश्मीर में मुसलमानों की आमद से जहां मजहबी रंगारंगी में इजाफा हुआ है, वहीं बाहर से आए हुए लोगों ने अपने साथ कई तरह की दस्तकारियां और फनून लाए। हजरत मीर सईद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह के साथ आने वाले लोगों ने मजहबी अमूर के साथ साथ कई दस्तकारियों को भी कश्मीर में मुतारिफ कराया। इसके बाद सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन बडशाह के दौर में दस्तकारियां अपने बामे उरूज को पहुंची। इनमें शाल बाफी का फन भी शामिल है। 15वीं सदी से ही शॉल कश्मीर के सकाफती विरसे का एक नागुजीर और नुमाया हिस्सा रहा है। शॉल दरअसल तुर्की जुबान का लफ्ज है जिसके मानी चादर के हैं। तकनीकी एतबार से कश्मीरी शॉल दो तरह के होते हैं, लूम पर तैयार होने वाला कानी शॉल और सुई की मदद से बनाया जाने वाला सोजनी शॉल। कनी शाल पेचीदा तरीके से बनी हुई एक लंबी चादर होती है जिसे जिस्म ढांपने के लिए ओढ़ा जाता है। इसे आमतौर पर जामावर भी कहते हैं। कनी शाल बनाने के लिए छोटी छोटी शाखें इस्तेमाल की जाती हैं जिन्हें कश्मीरी में कायनी कहते हैं। कनी शॉल कालीन की तरह लूम पर बनाया जाता है। इसके लिए कालीन बाफी तर्ज की एक मखसूस तालीम तैयार की जाती है। कनी शॉल की रंगीनी में 4 चांद लगाने के लिए कभी कभी 50 के करीब शाखें इस्तेमाल की जाती हैं, जिससे इस काम में मशक्कत का अंदाजा होता है। इन शाखों के सिरे नोकदार नहीं होते, जिसकी वजह से ये आसानी से धागों के बीच से गुजर जाती है। आम किस्म के शॉल में इस तरह की 400 शाखें या छोटी लकड़ियां इस्तेमाल होती हैं,
जबकि खास डिजाइन चढ़ाने के लिए 1500 शाखें दरकार होती हैं। शॉल बुनते वक्त इसका उल्टा साइड लूम के ऊपर की तरफ होता है, जबकि सीधा साइड नीचे की तरफ, और इसी तरफ से तालीम के मुताबिक गुल बूटे उभर कर आते हैं। कश्मीर में शॉल के लिए इस्तेमाल होने वाला ऊन लद्दाख की एक मखसूस बकरी से हासिल किया जाता है। मुख्तलिफ मराहिल से गुजारकर इसे शाल बाफी के लायक बनाया जाता है। कनी शाल बनाने के लिए कश्मीर सदियों से मशहूर है। कनी शाल की डिमांड काफी बड़ी है। अब मशहूर शख्सियात और अमीर लोगों के लिए कनी शाल एक स्टेटस सिंबल बन चुका है, और अगर ये शॉल कश्मीर में तैयार किया गया हो तो फिर इसके ओढ़ने का मजा ही कुछ और है। हयात लेके चलो कायनात लेके चलो, हयात लेके चलो कायनात लेके चलो, चलो तो सारे ज़माने को साथ लेके चलो। आज गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्राम में बहुत सारे हमारे व्यूअर्स जो हैं, जो ऑनलाइन यूट्यूब स्ट्रीमिंग के ज़रिए इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, कुछ खफा लग रहे हैं, कुछ नाराज़ लग रहे हैं, लेकिन अल्लाह ही बेहतर जानता है कि हमारे आज के जो मेहमान शख्सियत थे वो क्यों कर तशरीफ़ नहीं ला पाए। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, हम भी और आप भी दुआ करें कि उनकी सेहत ठीक हो, क्योंकि आजकल पता ही नहीं चलता है इंसान को, अभी पल में तोला पल में माशा। हम दुआ करते हैं कि इंशाल्लाह उनकी सेहत ठीक होगी, और ज़रूर कोई ऐसी वजह होगी कि वो ना आ पाए हों। एक शेर है मेरे जहन में गुजरा कि कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं कोई बेवफा नहीं होता। ज़रूर कोई ना कोई मजबूरी ऐसी रही होगी जिसकी वजह से वो नहीं आ पाए, और हमारा फ़ोन भी नहीं ले रहे हैं। हो सकता है कोई मजबूरी हो, अल्लाह ताला उनको उनके मामलात में आसानी फरमाए। एक कुछ कमेंट्स हैं जो हमारे बहुत सारे व्यूअर्स, बेशतर व्यूअर्स जो हैं वो मैक्सिमम ये करते हैं कि हमारे आज के गेस्ट के बारे में पूछा है। एक हमारे दोस्त हैं, इन्होंने लिखा है कि hundreds of people are waiting online for your guest। चले हमने उसका अभी कहा आपको कि क्यों, हो सकता है कोई मजबूरी रही होगी उनकी, वो नहीं आ पाए होंगे। और बहुत सारे हमारे व्यूअर्स हैं। एक हमारी बहन लिख रही है कि मैं अपना किचन का सारा काम 8 बजे से पहले मुकम्मल कर लेती हूँ ताकि मुझे फिर प्रोग्राम के बीच में उठना ना पड़े। मेचन बासा नीचे आख कमेंट करा, मेचन बासा नीचे आख मेचन बासा नीचे सारे जलान सारे माजबेन यम 8 बजन तक सारे काम से सपदावान या 8 to 9 छन कीन करा 9 बजे पत करान, क्योंकि तिमन गइस ना का डिस्टर्बेंस इन पन फेवरेट शो वचनस मन। तो यहाँ पे मैं कमेंट लेना चाहूंगी। यहाँ पे मतलब लिख रहे हैं गेस्ट के बगैर आप प्रोग्राम अच्छा चला रहे, अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, आमीन। थैंक यू सो मच। एक कमेंट मैंने अभी पढ़ा, उनका नाम मैं भूल गई, उन्होंने लिखा था वो केरला कोची से हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं। और उसके बाद एक और लिख रहे थे कि वो लद्दाख से प्रोग्राम देख रहे हैं। उनने लिखा था कि मेरे पेरेंट्स दोनों आपका शो बहुत पसंद करते हैं, रोज देखते हैं, लेकिन उनको कश्मीरी लैंग्वेज समझ नहीं आती है, फिर भी वो हमारा प्रोग्राम जो है देखते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैं कमेंट लेना चाहूंगी। इस तनवीर साहब लिख रहे हैं कि माय डॉटर इज अ ह्यूज फैन ऑफ योर प्रोग्राम, शी इज इन 8th स्टैंडर्ड। इस चवाना सिर्फ साइन माजबेन ये प्रोग्राम पसंद करा, मगर तनवीर साहब बोल रहे हैं उनकी बेटी जो कि 8th स्टैंडर्ड में पढ़ती है वो इस शो को बहुत पसंद करती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये बहुत अच्छी बात है कि वो अपने रूट से जुड़ी रहना चाह रही है। अपने इस प्रोग्राम के वसादत से हमारे सारे ट्रेडिशंस के बारे में पता चलता है, हमारे कल्चर के बारे में पता चलता है। तो अगर सो विंकनस 8th स्टैंडर्ड मस्जिद परान सच हकान
مطلب ون کے پٹھے جڑت تو تمس روز ایٹ لیسٹ پنہ کلچرس ست اخ واریاہ ٹچ تو یہ واریاہ اصل کت کہ آپ ابھی سے آپ یہ پروگرام پسند کر رہے ہیں. یہاں پر بہت سارے لوگ یہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ گیسٹ کیوں نہیں آئے, تو جیسا کہ آپ نے ابھی بتایا کہ ہمیں خود معلوم نہیں ہے کہ گیسٹ کیوں نہیں آئے. اور عرفان صاحب لکھ رہے ہیں کہ میں اپنی فیملی کے ساتھ اس شو کا بہت انتظار کر رہا ہوتا ہوں. تھینک یو سو مچ عرفان صاحب. نفیسہ مجھے لگتا ہے کہ مطلب ناموں کی ایک بہت بڑی فہرست ہے جو اس پروگرام کے ساتھ وابستہ ہے, اور آج پہلی بار لائیو پروگرام میں ہمیں اتنا موقع ملا کہ ہم دیکھ پا رہے ہیں کہ کون کتنا انوالو ہے پروگرام میں. مطلب گیسٹ کو دیر ہو گئی یا ہم نے کوئی بات کی, ایک پل میں وہ جو ہے کمنٹس کے ذریعے ہمارے پاس پہنچ جاتا ہے, اور اچھی اچھی باتیں ہم ہمیشہ کوشش کرتے ہیں اس پروگرام کے آغاز سے لے کے اختتام تک ہم اچھی باتیں آپ تک پہنچائیں, نصیحت آموز باتیں پہنچائیں, اور ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ ان نصیحتوں پہ, ان اچھی باتوں پہ پہلے خود عمل کریں, پھر آپ کو ترغیب دیں کہ آپ بھی ان پہ عمل پیرا ہو جائیں. اور اچھی باتیں ہمیشہ اچھی ہی ہوتی ہیں, خواہ وہ کسی نے بھی کہیں ہوں. اور ہمیشہ کوشش یہ رہنی چاہیے کہ اچھی چیزیں, اچھی باتیں ہم شیئر کریں, تاکہ جو کسی نہ کسی پہ تو کوئی اچھی بات اثر کر ہی لے گی ہمیشہ. اور ہمارے پروگرام کی ایک مستقل سیگمنٹ ہوتا ہے اقوال زریں, جو بہت سارے پروگرامز میں آپ نے اچھی اچھی باتوں کے ذریعے دیکھا بھی ہوگا. آج بھی اہتمام ہے اقوال زریں کا. آئیے دیکھتے ہیں یہ اچھی باتیں اور ان پہ عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ شکل و صورت اور مال و دولت کو نہیں دیکھتا بلکہ دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے. غرور یہ ہے کہ حق سے انکار کرے اور لوگوں کو کمتر سمجھے. حیا ایمان کی ایک شاخ ہے. اقوال زریں آپ دیکھ رہے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات تھے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں ان پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق دے, ایک ایک کال پہ زندگی گزارنے کی توفیق دے, اور اپنی زندگی کو سنوارنے کی توفیق دے. ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے, بڑی مسرت ہوتی ہے جب اچھی باتیں اس پروگرام کی وساطت سے آپ تک پہنچتی ہیں. اور یہ دعا کرتے ہیں ہمیشہ کہ جو اچھی بات کسی کے بھی ذہن میں پہنچے وہ اپنے اندر نہ رکھے وہ بات, بلکہ دوسروں تک پہنچائے, کیونکہ اچھی بات کہنا اور دوسروں تک پہنچانا بھی صدقہ ہے. اور نفی صاحب, پروگرام کے کچھ آخری لمحات ہیں, کوئی اچھی بات آپ کے ذہن میں بھی ہو تو آپ بتاتے ہیں, ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں, یا اگر کسی ہمارے ویور نے کوئی بات لکھی ہے جو خاص ہے آپ پروگرام میں شامل کرنا چاہیں گے, کیونکہ ہمارے پاس کچھ ہی لمحات ہیں پروگرام میں. سب سے پہلے مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے, میں آج خدمت خلق کے بارے میں ہی بات کر رہی تھی شروعات میں, تو ایک شعر یاد آتا ہے, یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان. ہمیں اس چیز کا بڑا ہی مطلب ذہن رکھنا ہے کہ کہیں کوئی تو ہمارے ارد گرد نہیں ہے, یا جس کی کوئی ضرورت, کوئی بھی ہم ضرورت پوری کر سکے کسی بھی طرح سے. ہمیں اس چیز کا پورا خیال رکھنا چاہیے, کیونکہ ایک سکون ملتا ہے دوسرے کی مدد کرنے سے, ایک سکون ملتا ہے خدمت خلق کرنے سے. وہ سکون جب آپ کو ملے, مطلب جب آپ کسی کے لیے کچھ کریں گے نا, اس سکون میں جو مزہ ہے نا وہ کسی میں مزہ نہیں ہے, چاہے اپنے لیے کتنا بھی کہتے ہیں نا وہ اپنے لیے جیے تو کیا جیے دل تو جی زمانے کے لیے. اور اسی خوبصورت بات کے ساتھ آج کے پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے. اپنے دونوں دوستوں ڈاکٹر جاوید اور نفیسہ کو آج کا پروگرام یہیں پہ اختتام کرنے کی اجازت دیجیے. انشاءاللہ زندگی رہی تو کل صبح اسی پروگرام میں دوبارہ آپ سے ملاقات کریں گے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے, اسی پروگرام کو دیکھتے رہیے جس کا نام ہے گڈ مارننگ JNK.